अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एपिसोड 192 की शुरू में मंगोलों को देखकर आप ज़रूर हैरान हुए होंगे और आप सबको यह हैरानकुन सरप्राइज़ ज़रूर लगा होगा। तुर्गत बेबी कमाल करते हैं, हम सबको मंगोलों से डरा दिया और एक लम्हे के लिए तो ऐसा लगा कि अब बाज़ंतीनी शाहिनशाह की खैर नहीं होगी, क्योंकि उसने उस्मान बे के साथ इत्तेहाद तोड़ दिया है। तो इसलिए अब वो एक तरफ से मंगोलों और दूसरी तरफ से उस्मान बे के घेरे में आ जाएगा। लेकिन मंगोलों के लिबास में जिरकुताए और दूसरे जनबाजों को देखकर हमारी खुशी फिर से फीकी पड़ गई। लेकिन नाज़रीन, जब से तुर्गत बे आया है तब से हर आने वाले किस्त का सबको बड़ी बेसब्री से इंतज़ार रहता है, क्योंकि तुर्गत बे के साथ मदाहों का रिश्ता बहुत पुराना है। इसलिए दूसरे जानबाजों के मुकाबले में तुर्गत बे के साथ मदाहों की मोहब्बत बहुत ही ज़्यादा है। आप में से जो मदाह तुर्गत बे वाली सीन्स को भरपूर तवज्जो के साथ देखते हैं वो कमेंट्स में ज़रूर बताएं, ताकि पता चले कि तुर्गत बे के हकीकी मदाह कौन कौन है। नाज़रीन, उस्मान बे आहिस्ता आहिस्ता बहुत ज़्यादा ताकतवर होते जा रहे हैं, जिसका सबसे बड़ा सबूत सफ़ेद दाढ़ी वालों से उसकी मुलाकात है। और इस मुलाकात के दौरान उन बुज़ुर्गों ने उस्मान बे की हर तरह से मदद करने का वादा भी किया है और उस्मान बे को ज़्यादा अफरादी कुव्वत मुहैया करने के लिए बहुत से तुर्क कबीलों को उस्मान बे की सरजमीन में आकर आबाद होने की खुशखबरी भी उस्मान बे को सुना दी है। यही वजह है कि बड़े बुलंद हौसले के साथ दुश्मनों के तमाम साजिशी मंसूबों और यगद बे की गद्दारी के बावजूद उस्मान बे ने गोइनोक किला फतह कर लिया। और अगली एपिसोड में बहुत मुमकिन है कि मदरोना किला के साथ साथ एक और बड़ा बाज़ंतीनी किला भी उस्मान बे फतह कर लेगा, जिस पर आगे तफसील से बात होगी। नाज़रीन, गोइनोक को फतह करने के बाद मदरोना किले को फतह करने के लिए जाते हुए कमांडर ग्लाडियुस ने उस्मान बे को बहुत बड़े गात में फंसा लिया था और करीब था कि उस्मान बे को शिकस्त हो जाती कि इतने में तुर्गत बे ने बड़े ही निराले अंदाज में सरपट घोड़ा दौड़ाते हुए तीर मार मार कर दुश्मन सिपाहियों को मारते हुए ग्लाडियुस को भागने पर मजबूर कर दिया। और जिस अंदाज से सलगूर आगा अपने गुरस के साथ एक एक वार से एक एक दुश्मन सिपाही को खुश्क तिनकों की तरह हवा में उड़ाते हुए मौत के घाट उतार रहे थे, तो यह देखकर ग्लाडियुस की सारी हवा निकल गई। आप में से जिसने उन दिलचस्प मनाजिर से लुत्फ़ उठाया है वो कमेंट्स में ज़रूर बताएं। दूसरी तरफ नाज़रीन, सोफिया के बारे में जो मैंने बताया था बिल्कुल वैसा ही हुआ, क्योंकि पहल तो वो खलीमा को कोई नुकसान नहीं देना चाहती थी, बल्कि उसे सिर्फ डरा रही थी। लेकिन जब हलीमा ने उस पर अपने खंजर से वार करके उसे ज़ख्मी कर दिया, तो फिर उसने हलीमा को मारने का पक्का इरादा कर लिया था और वो उसे मारने ही वाली थी कि बाला खातून ने तीर चलाकर उसे रोक लिया। लेकिन अब ट्रेलर में हलीमा का सोफिया पर उस वार का नतीजा आपने देख लिया है। तो आइए अब इस ट्रेलर में दिखाए जाने वाले मनाजिर पर तफसील से बात करते हैं, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। नाजरीन, इस पहले ट्रेलर को देखकर वाज़ेह हो गया है कि आने वाला एपिसोड इस पिछले एपिसोड से भी बहुत ज़्यादा शानदार एक्शन और तजस्सुस से भरपूर होगा। और ऐसा लगता है कि यगद बे का खात्मा भी करीब है, क्योंकि उस्मान बे और तुर्गत बे की गुफ्तगू यगद बे के हक में बिल्कुल भी बेहतर नहीं है, क्योंकि इन दोनों को पक्का यकीन हो चुका है कि उस्मान बे के इत्तेहादी और करीबी तुर्क सरदारों में से कोई गद्दार मौजूद है जो दुश्मन को पल पल की खबर देता है। और नाज़रीन, इस बात का सबूत उस्मान बे और तुर्गत बे के ये अल्फाज हैं कि जब उस्मान बे तुर्गत बे से कहता है कि बेड़िया उस मैदान को कभी भी नहीं भूलता जहां उसे जाल में फंसाया गया हो, यानी कि उस्मान बे का इशारा कमांडर ग्लाडियुस के गात की तरफ है, जिसके जवाब में तुर्गत बे भी कहता है कि अगर दुश्मन तुम्हारी कमज़ोरी जानता हो तो समझ जाओ कि वो तुम्हारे दोस्त का दोस्त बन चुका है। तो इसलिए बहुत मुमकिन है कि यगद बे अब बहुत जल्द पकड़ में आएगा। अब वो कैसे पकड़ में आएगा? तो पहला इम्कान तो यह है कि गोइनोक किले की फतह के बाद हसन बे यगद बे की शैतानी खसूसियत देख चुके हैं। जब गोइनोक किले में जवान लोंडी को होश की नज़रों से वो देख रहा था और उसे कह रहा था कि तुम्हारी जगह तो मेरे पास है, जिस पर हसन बे ने उसे डांट पिलाकर रोक दिया। अगर हसन बे ने यह बात तुर्गत बे
یا عثمان بے کو بتا دی تو اس کی وجہ سے بھی یگت بے پر ان کا شک ہو سکتا ہے کہ یہی وہ غدار ہے، کیونکہ وہ جان جائیں گے کہ یگت بے چھپا شیطان ہے، اور یا پھر ترگت بے اور عثمان بے مل کر کوئی ایسا کھیل ترتیب دیں گے کہ یگت بے کی غداری بے نقاب ہو جائے گی، کیونکہ یگت بے اب دولت اور طاقت کے حصول کے لالچ میں اتنا اندھا ہو گیا ہے کہ گلیڈیوس کے ساتھ ملاقات میں اس نے صاف کہہ دیا تھا کہ وہ کوجا بے کو بھی راستے سے ہٹا کر اپنے لوگوں کو دوسری جگہ آباد کرے گا۔ اس لیے امکان تو بہت ہے کہ دشمنوں کے خاتمے سے پہلے یگت بے ذلت کی موت مرے گا۔ دوسری طرف امید یہی ہے کہ اگلی ایپیسوڈ میں عثمان بے مدرونا قلعے کو ایپیسوڈ کے آغاز ہی میں فتح کر لے گا، کیونکہ جب گوئنوک قلعے سے واپسی پر ترگت بے کی مدد سے عثمان بے نے کمانڈر گلاڈیوس کے گات کو ناکام بناتے ہوئے شکست دے کر اسے بھگایا تھا، تو اس لڑائی میں عثمان بے کی بھی کافی جوان شہید ہو گئے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی عثمان بے رکا نہیں تھا، بلکہ عثمان بے پورے جذبے کے ساتھ ہر حال میں مدرونا قلعے کو فتح کرنے کا اعلان کرتے ہوئے آگے گئے تھے۔ تو اس لیے عثمان بے وہ قلعہ فتح کر کے ہی کائی قبیلے واپس جائیں گے۔ یہی وجہ ہوگی کہ جب کمانڈر گلاڈیوس کو پتہ چلے گا کہ عثمان بے نے اس کو مار بھگانے کے بعد مدرونا قلعہ بھی فتح کر لیا ہے، تو وہ خوف میں مبتلا ہو جائے گا، اور جہاں وہ گاتیں لگا کر اور حملوں کے منصوبے بنا کر عثمان بے کو ختم کرنا چاہتا تھا، اب وہاں وہ ڈر اور خوف کی وجہ سے بدرولو قلعے میں پناہ لے کر دفاعی محاذ قائم کر لے گا، کیونکہ یا تو یگت بے نے اسے بتا دیا ہوگا کہ عثمان بے کا مدرونا قلعہ فتح کرنے کے بعد اگلا ہدف یہی قلعہ ہے، اور یا پھر وہ خود جان گیا ہوگا کہ اب بدرولو قلعہ عثمان بے کے غضب کا نشانہ بنے گا۔ لیکن ٹریلر کے مطابق کوجا سردار عثمان بے کو بتا رہا ہے کہ اب گلاڈیوس بدرولو قلعے میں دفاعی محاذ قائم کرے گا، تو اس لیے عثمان بے بوران اور ترہان کو جاسوس بنا کر عام بازنطینی لوگوں کے لباس میں انہیں اس قلعے میں گھسنے کا حکم دے گا، جیسا کہ ان دونوں کو ٹریلر میں بھی دکھایا گیا ہے۔ امید ہے کہ بوران اور ترہان کے ساتھ دوسرے جانباز بھی بدلے ہوئے لباس میں ضرور اس قلعے میں گھس جائیں گے۔ اس لیے اگر کمانڈر گلاڈیوس اور صوفیہ ہر ممکن کوشش کر کے ہر لحاظ سے ایک مضبوط دفاعی پوزیشن سنبھال لیں گے اور انہیں اپنے مضبوط دفاع کا پکا یقین بھی ہوگا، لیکن جیسے ہی عثمان بے اس قلعے پر حملہ کرے گا اور جب اس حملے کے دوران بازنطینی سپاہی اپنے دفاع میں مصروف ہوں گے، تو عین اسی وقت بوران اور ترہان عثمان بے کے لیے اندر سے اس قلعے کا دروازہ کھول دیں گے۔ ناظرین، اگر یہ حملہ آنے والی ایپیسوڈ کا آخری سین ہوا تو پھر عثمان بے اسی قلعے کے اندر ہی صوفیہ اور کمانڈر گلاڈیوس کا بھی خاتمہ کریں گے، اور اگر یہ آخری سین نہ ہوا تو پھر صوفیہ کا خاتمہ تو ممکن ہے، البتہ گلاڈیوس بھاگ نکلنے میں کامیاب ہوگا۔ دوسری طرف ناظرین، صوفیہ جس انداز میں دعویٰ کر رہی ہے کہ اس نے اس فتح کے لیے اپنی محبت اور اپنی بیٹی جیسی پوئنا کو بھی مار ڈالا ہے، تو اس سے ثابت ہو رہا ہے کہ صوفیہ نے حلیمہ پر بڑا ہی جان لیوا اور خطرناک وار کیا ہے، جس کی وجہ سے حلیمہ زندگی اور موت کے کشمکش میں ضرور مبتلا ہوگی، لیکن ناظرین میرے خیال میں اس کی موت نہیں ہوگی۔ ناظرین، چونکہ ویڈیو کا وقت پورا ہو گیا ہے، اس لیے رہ جانے والے پرتجسس موضوعات پر اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بات ہوگی۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اس لیے لائک ضرور کیجیے۔ اگلی ملاقات تک خدا حافظ۔